منشیات स्मगलर कोकीन क्वीन अनमोल उर्फ पिंकी के केस में अहम पेशरफ्त। अनमोल के खिलाफ इक़दाम कत्ल और मंशियात बरामदगी का केस। अनमोल उर्फ पिंकी अदालत में पेश। कराची पुलिस ने मुल्ज़िमा अनमोल पिंकी का 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड हासिल कर लिया। DIG साउथ कहते हैं कि सेशन जज से मुल्ज़िमा का 3 केसेस में रिमांड हासिल किया गया। कत्ल, मंशियात फरोश और गैर कानूनी असलहे के केसेस में रिमांड हासिल किया है। गुज़श्ता रोज़ अदालत ने रिमांड की इस्तदा मुस्तरद कर दी थी। ड्रग क्वीन अनमोल उर्फ पिंकी ANF को भी मतलूब निकली। ANF ने अनमोल उर्फ पिंकी की गिरफ्तारी का फैसला कर लिया। अनमोल एंटी नारकोटिक्स फोर्स के मुकदमात में नामजद। पुलिस ज़राए के मुताबिक पिंकी के खिलाफ पहला मुकदमा 1 सितंबर 2019 में दर्ज किया। मुल्ज़िमा का पोश इलाकों में ऑनलाइन मंशियात पहुंचाने का एतराफ़। गिरफ्तारी से बचने के लिए खवातीन राइडर्स को नेटवर्क का हिस्सा बनाया गया। कराची पुलिस की मुल्ज़िमा अनमोल उर्फ पिंकी को बचाने की कोशिश या संगीन गफलत। पुलिस ने FIR में मुल्ज़िमा के घर का पता ही गलत लिख दिया। FIR के मतन के मुताबिक मुल्ज़िमा को गार्डन बिलाल आर्केड से गिरफ्तार किया। जिस फ्लैट का पता मुकदमे में डाला गया वहां 15 साल से कोई और ही मुकीम है। मंशियात डीलर पिंकी ने गिरफ्तारी से कबल ही जान नशीन मुकर्रर कर दिया था। अनमोल उर्फ पिंकी का ऑडियो पैगाम सामने आ गया। ऑडियो पैगाम में कहा कि उठा लो अगर उठा सकते हो, हम धड़ल्ले से काम कर रहे हैं। मेरे साथ कुछ हो गया तो इसी नंबर से काम चलता रहेगा। एक मर्द राब्ते में रहेगा। पूरे कराची में अंधेर डाला हुआ है। रोक सको तो रोक लो। जिस दिन दिमाग से सोचना शुरू करेंगे उस दिन पिंकी की तरह ब्रांड बन जाओगे। दुनिया आगे पीछे होगी, सलाम ठोकेगी। अमरीकी सदर का पायदार अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को खराज तहसीन। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को शानदार शख्सियत करार दे दिया। ट्रंप ने कहा कि पाकिस्तान ने बहुत अच्छा किरदार अदा किया। उन्होंने कहा कि यकीन है ईरान यूरेनियम की अफजूदगी 100% रोक देगा। अमरीका ने नाकाबंदी कर रखी है जो ईरान को रकम हासिल नहीं करने देती। ईरान के मामले में कोई जल्दी नहीं है। हम ईरान के साथ मुआहदे के लिए तेजी से काम कर रहे हैं। ईरान खुद को ठीक कर ले वरना हम काम मुकम्मल करेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने चीन रवानगी से कबल सहाफियों से गुफ्तगू में कहा, ईरान या तो सही काम करेगा वरना हम काम तमाम कर देंगे। ईरान के मामले पर चीन की मदद दरकार नहीं। मैं नहीं समझता कि ईरान के मामले पर चीनी सदर की मदद की जरूरत है। चीनी सदर के साथ ईरान जंग के हवाले से तफसीली बातचीत होगी। अमरीकी शहरी जानते हैं ईरान मामला खत्म होगा तो तेल की कीमतें कम होंगी। अमरीकी धमकियां मुस्तकिल जंगबंदी में बड़ी रुकावट हैं। अपना हरमत से मुतालिक नए जवाबित पर मुशावरत कर रहे हैं। तर्जमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई कहते हैं कि जारह क़ुव्वतें दुनिया को लाकानूनियत में धकेल देंगी। ईरानी मुसल्लह अफ़वाज किसी भी मंजरनामे के लिए तैयार हैं। ईरान से दुश्मनी करने वालों को सख्त सज़ा दी जाएगी। दुनिया बर्बरियत तसल्लुत मुस्तरद करती है। ईरान के लिए आवाज़ बुलंद करे। खित्ते के तमाम ममालिक की खुदमुख्तारी का एहतराम करते हैं। आलमी मालियाती फंड का वफ़द बजट मुज़ाकरात के लिए वज़ारत ख़ज़ाना पहुँच गया। बजट मुज़ाकरात का बाकायदा आगाज़। IMF वफ़द के साथ मुशावरत से नया विफाकी बजट तैयार किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक IMF और वज़ारत ख़ज़ाना के दरमियान अहम मीटिंग्स शेड्यूल, नए बजट अहदाफ, टैक्स रेवेन्यू और माली इस्लाहात पर तबादला ख्याल होगा। आइंदा माली साल के लिए विफाकी बजट की तैयारियाँ आइंदा हफ्ते तक मुकम्मल कर ली जाएंगी। IMF वफ़द 20 मई तक पाकिस्तान में क़याम करेगा। आलमी मालियाती फंड से पाकिस्तान को $1.3 अरब मौसूल हो गए। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने $1.3 अरब मौसूल होने की तस्दीक कर दी। एलामिया IMF के मुताबिक मुंतकली VFF और RSF प्रोग्राम के तहत हुई। IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने 8 मई को तीसरे जायजे की मंजूरी में किस्त मुंतकिल करने की मंजूरी दी। मौजूदा प्रोग्राम के तहत पाकिस्तान को मजमूई तौर पर $4.6 अरब जारी हो चुके हैं।
وزیراعظم شہباز شریف سے وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی مصدق ملک کی ملاقات۔ وزیراعظم کو رواں سال مونسون کے حوالے سے تیاری پر بریفنگ دی گئی۔ پہاڑی علاقوں میں گلاف اور فلش فلڈز کے پیشگی اطلاع کے نظام کی تنصیب پر پیش رفت سے آگاہ کیا گیا۔ وزیراعظم سے وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف بھی ملے۔ شہباز شریف نے کہا کہ عازمین حج اللہ تعالیٰ کے مہمان ہیں، عازمین حج کی خدمت اور سہولیات میں کسی قسم کی کوتاہی نہ کی جائے۔ جس کا ریونیو اسی کی ترقی۔ وزیراعلیٰ مریم نواز کا اضلاع کو خود مختار بنانے کا تاریخی فیصلہ۔ صوبے بھر میں اضلاع کے اپنے وسائل سے اربوں روپے کی لاگت سے ترقیاتی کاموں کا آغاز۔ وزیراعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت کمشنرز کے اجلاس میں اہم فیصلے۔ مقامی ریونیو سے عوامی فلاح کے منصوبوں کی منظوری۔ مریم نواز نے کہا کہ زمین پر اتنا کام نظر نہیں آ رہا جتنا آنا چاہیے تھا، عوام کو ریلیف ملنا چاہیے، کسی کی سفارش یا اقربا پروری نہیں، صرف میرٹ پر کام ہوگا۔ امریکی وزیر دفاع نے دفاعی اخراجات کے لیے مزید $1.5 ٹریلین مانگ لیے۔ ایران جنگ پر اب تک $29 ارب خرچ ہو چکے۔ عالمی میڈیا کے مطابق امریکہ اور ایران کشیدگی نے امریکی معیشت اور سیاست دونوں پر دباؤ بڑھا دیا۔ گزشتہ 74 دن میں ایران کے خلاف جنگ پر امریکہ کم از کم $29 ارب جھونک چکا۔ رقم صرف اسلحے اور فوجی ساز و سامان کی مد میں خرچ ہوئی۔ فوجی اڈوں کو پہنچنے والے ممکنہ نقصان کو اس میں شامل نہیں کیا گیا۔ ایران جنگ میں امریکہ کے 39 طیارے تباہ ہوئے۔ امریکی رکن کانگریس نے تسلیم کر لیا۔ سینیٹ کمیٹی میں خصوصی سماعت۔ پینٹاگون کے CFOJ ہرسٹ پر سوالات کی بھرپار۔ ڈیموکریٹک رکن کانگریس ایڈورڈ کیس نے کہا کہ ایران جنگ میں امریکہ کو نقصان کا پوچھا تو جے ہرسٹ کئی سوالوں کا گول مول جواب دیتے رہے۔ امریکہ کے 39 طیارے تباہ ہوئے۔ مزید 10 طیاروں کو مختلف نوعیت کا نقصان بھی ہوا۔ اصل تعداد اس سے کہیں زیادہ ہو سکتی ہے۔ قطر اور ترکیہ کا پاکستان کی ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی کی کوششوں کی حمایت کا اعلان۔ خبر ایجنسی کے مطابق قطر کے وزیر اعظم اور ترک وزیر خارجہ کے درمیان ملاقات میں سفارتکاری کے ذریعے مسئلے کو حل کرنے پر زور دیا گیا۔ جنگ کے خاتمے کے لیے بیک ڈور مذاکرات کو جاری رکھنا چاہیے۔ خطے کے ممالک سے مشاورت جاری رہے گی۔ آبنا ہرمز کو بطور ہتھیار استعمال نہیں ہونا چاہیے۔ برطانیہ نے آبنا ہرمز کے تحفظ کے لیے عالمی دفاعی مشن میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ عرب میڈیا کے مطابق برطانوی حکومت جنگی طیارے، ڈرونز اور جنگی بحری جہاز مشرق وسطیٰ بھیجے گی۔ برطانوی وزیر دفاع جان ہیلی نے 40 سے زائد ممالک کے وزرائے دفاع کے اجلاس میں اعلان کیا۔ برطانیہ دفاعی مشن کے لیے ٹائفون لڑاکا طیارے اور جنگی جہاز HMS ڈریگن فراہم کرے گا۔ عالمی تیل تجارت کا تقریباً 5واں حصہ آبنا ہرمز سے گزرتا ہے۔ بلدیاتی انتخابات میں شکست کے اثرات سامنے آنے لگے۔ برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر پر استعفے کے لیے دباؤ ہر لمحے بڑھنے لگا۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے کہا، لیبر پارٹی نے بڑی غلطیاں کی ہیں۔ ایران کے خلاف جنگ میں امریکہ اور اسرائیل کا ساتھ نہ دینے کا فیصلہ درست تھا۔ برطانوی وزیر اعظم سے استعفے کا ٹائم ٹیبل مانگنے والے اراکین کی تعداد 79 ہو گئی۔ نئے لیڈر کے انتخاب کے لیے 81 ارکان کی حمایت درکار ہے۔ اور روس کا بین البراعظمی بیلسٹک میزائل سرماد کا کامیاب تجربہ۔ میزائل کے کامیاب تجربے سے متعلق روسی صدر پیوٹن نے کہا کہ بین البراعظمی بیلسٹک میزائل رواں سال کے اختتام تک تعینات کر دیا جائے گا۔ روسی دفاعی صلاحیت کو مضبوط بنانے کی جانب اہم کامیابی ہے۔ میزائل انتہائی طویل فاصلے تک متعدد جوہری وار ہیڈز لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ روسی صدر کی وزارت دفاع، سائنسدانوں، انجینئرز اور ماہرین کو کامیابی پر مبارکباد۔